Mic चल. Select. Solid copy. Amazing. सकेगा कोई मेरा वजूद दुश्मन तेरे इम्तिहान के लिए है मेरी We've been compromised. Help is on the way. किसी आसमां के लिए सर पे कफन लपेटे हुए रब लड़ेंगे वतन तेरी बका के लिए अब मर मिटेंगे वतन शाही वतन वेलकम बैक टू ATV मॉर्निंग। ये खूबसूरत सा नगमा जो कि आप सुन रहे हैं पाक फ़ज़ाइया का 2015 में रिलीज़ किया गया। अब देखिए, हम जानते हैं कि राहत फ़तेह अली खान साहब ने इसको गाया, हम जानते हैं एयरफोर्स की प्रोडक्शन है, हम जानते हैं इमरान अब्बास हमें इसमें नज़र आए, बाकी सब लोग जो हैं वो पाकिस्तान एयरफोर्स के अपने लोग हैं। कम ही लोग जानते होंगे कि ये नगमा जो है लिखा किसने, इसके खालिक कौन है। सिर्फ ये नहीं, इन्होंने बहुत सारे ऐसे नगमात लिखे जो जो बहुत सराहे गए, जिसको बड़े नामवर लोगों ने गाया। इनका एक मिली नगमा जो है वो उमैर जसवाल ने गाया। एक मिली नगमा इनका जो है वो इसी तरह से एक और बहुत बड़ा नाम आतिफ़ असलम, उन्होंने जो है वो नगमा गाया। और ये तमाम जो है ये रिप्रेजेंट करते हैं हम सब के इमोशंस को। अब जबकि डिफेंस डे के हवाले से बात हो रही है और ख़ास तौर पे इस साल जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स ने एक बड़ा मिसाली किरदार अदा किया, तो इनके लिखे हुए नगमे जो है पूरे हमारे जो मिली जज्बात हैं उसकी तर्जुमानी करते हैं। सिर्फ ये नहीं, साहिब किताब हैं और शायरी करते हैं। बहुत सारी खूबसूरत कलाम जो हैं आज आप इनके सुनने वाले हैं। मेरे साथ हैं इन खूबसूरत मिली नगमों के खालिक, इनके शायर जनाब एहसान अब्बास साहब। कैसे हैं जी? बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो ATV का आपका इस दिन पे याद रखने के लिए। मैं ठीक हूँ। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग। मैं जैसे ये जिक्र कर रही थी कि हमें पता होता है गा कौन रहा है, हमें ये भी पता होता है उस पर मतलब किसके ऊपर शूट हो रहा है, फिल्माया जा रहा है। नहीं मालूम होता तो ये नहीं होता इसकी धुन किसने बनाई और या इसको लिखने वाला कौन है, नगमा निगार कौन। जी बिल्कुल, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं, कलाम पहचाने जाते हैं। मेहदी हसन की गज़ल, हाँ। ग़ुलाम अली की गज़ल, नुसरत साहब का कलाम। और वाकई जैसा आपने कहा, कम लोग ही इससे वाकिफ़ होते हैं कि इनके शायर कौन हैं, तख्लीकार कौन है। जी, इससे पहले कि हम बाकी शायरी की तरफ आएँ, मैं ख़ास तौर पे तीनों मिली नगमात का जानना चाहूँगी। एक तो ये शाहीन शेर दिल शाहीन जो हमने अभी सुना है, एक और भी आपका है, तीनों आपके एयर फोर्स के लिए आपके मिली नगमात हैं। जी, दरअसल उस वक्त मैं पाकिस्तान एयर फोर्स में ही था। और जब आप फोर्स का हिस्सा होते हैं और आप ना सिर्फ इन तमाम वाक़यात से गुज़र रहे होते हैं और उन जज्बात को ना सिर्फ देख रहे होते हैं बल्कि हम खुद भी उन्हीं जज्बात से गुज़र रहे होते हैं, तो वो बेहतर तरीके से हम लिख सकते हैं। ये मैं बात करूँगा, उस वक्त फ़ज़ाइया के चीफ़ थे जनाब सुहेल अमान साहब। तो ये उनकी पहली काविश थी। उन्होंने सोचा कि पाकिस्तान फ़ज़ाइया में जो हैं बहुत सारे शुरा हैं, बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, क्योंकि कई लोगों ने वो किताबें शाया करवाई थी। खैर उस वक्त तो मेरी किताब नहीं आई थी, तो उन्होंने ये इस ख्वाहिश का इजहार किया और फिर एयरफोर्स में ये एक लेटर सर्कुलेट हुआ कि जो लिखना चाहते हैं ये मौजू है और इस पे लिखा जाए 6 सितंबर के हवाले से। क्योंकि उस वक्त 1965 की वो गोल्डन जुबली थी, 50 साल मुकम्मल हो रहे थे और उन्हें बड़ी काविश की कि जितने शहदा थे उनके जो अहल खाना उनको मैसर आए या जो लोग उस वक्त ज़िंदा थे उन सबको उन्होंने बुलवाया। एक बहुत अच्छा प्रोग्राम था। तो बहुत सारे शुरा ने उसमें अपना कलाम भेजा और मेरी खुशकिस्मती कि उसमें फिर ये कलाम मुंतखब किया गया। और फिर उस वक्त डायरेक्टरेट ऑफ मीडिया अफेयर्स के जो डायरेक्टर थे एयर कमोडोर अली साहब, फिर उन्होंने मुझे बुलाया। फिर हम यहाँ रहे और फिर उनके साथ बैठ के, उस वक्त ज़रब अज़ब भी चल रही थी और बहुत सारी चीज़ें थी और उनकी ख्वाहिश थी कि इसमें हमारे गाज़ियों का, शहदा का ज़िक्र भी आए। तो वो एक उसके मुताबिक ये कलाम लिखा गया और बड़ा ही फ़ख्र आमेज़ लम्हा था जब मुझे सुहेल अमान साहब ने तारीफ़ी इसनाद से भी नवाजा और इनाम भी दिया। और उनका एक जुमला
کہ یو ہیو پراؤڈ مائی سن، یو ہیو میڈ می پراؤڈ. اچھا تو لیکن یہ ایک نغمے کی کہانی ہے اور پھر باقی جی نہیں، یہ تو میرا پہلا نغمہ تھا. اس سے پہلے جو تھا ایئر فورس میں یہی تھا کہ پروفیشنل سے لکھوایا جاتا تھا، یہ طرح انہوں نے ڈالی. اور اس کے بعد پھر 2016 میں جو جس کا ذکر آپ نے کیا عمیر جسوال نے گایا. پھر 2017 میں ایک گانا آیا، وہ ایک یہیں اسلام آباد کے ایک سنگر تھے بلال اشرف، انہوں نے گایا. پھر 18 میں کچھ ایسے حالات رہے کہ وہ نہیں ہو سکا کوئی اس پر کام. اور پھر 2019 میں وہ واقعہ ہو گیا 27 فروری والا. تو اس وقت ہم خود جی سوئفٹ ریٹارڈ، اس وقت ہم خود بارڈر پہ تھے. اور جب مجھ سے انہوں نے ڈائریکٹر آف میڈیا افیئرز میں وہی ایئر کموڈر علی صاحب تھے، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ یہ اس تناظر میں اب ہمیں کچھ کرنا ہے، کیونکہ فروری کے بعد 23 مارچ تھی اور وہ چاہ رہے تھے کہ 23 مارچ پہ ہم اس کو ریلیز کریں. اس وقت ہمارے میڈیا کے ہیڈ تھے وائس چیف آف اسٹاف عاصم ظہیر صاحب، تو انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا. پھر میں نے وہیں ہماری ایک ایف او بی ہے فارورڈ آپریٹنگ بیس جو صرف جنگی حالات میں تھا، وہاں پہ تھے، وہیں سے میں نے لکھا، ان کو واٹس ایپ کیا اور انہوں نے میوزیشین کو دیا. اور اس کے مطابق جب اس کی دھن بنی تو جو اس میں کچھ مشکلات تھیں ہم نے اس کو ایڈجسٹ کیا اور بہت جلد ہی اس پر کام ہوا. اور پھر عاطف اسلم نے اسے گایا اور یہ 23 مارچ پہ ریلیز ہوا. اور مجھے بڑا فخر محسوس ہوا جب عاصم ظہیر صاحب نے، چونکہ حالات ابھی تک وہی چل رہے تھے، تو انہوں نے مجھ سے خود میرے پرسنل نمبر پہ رابطہ کیا اور مجھے بہت سراہا، شاباش دی. اور انہوں نے کہا کہ جب یہ حالات اچھے ہوں گے تو ہم انشاءاللہ اس کے لیے کوئی اچھا بھی کریں گے. اور بعد میں وہ سلسلہ چلتا رہا. اور دیٹ از گریٹ. تو آپ کو اپنے ان تینوں ملی نغمات میں سے، چونکہ تینوں جو ہیں وہ بہت بڑے پاکستان کے بڑے نام، خاص طور پہ جب ہم ذکر کریں راحت فتح علی خان صاحب، عاطف اسلم، عمیر جسوال، تو کون سا زیادہ پسند آیا؟ مجھے سب سے پہلا جو راحت فتح علی خان صاحب نے گایا، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر ایک اس پہ نظر ڈالیں، جتنے بھی پرانے ملی نغمے ہیں اور آج تک تازہ ہیں، آپ سارے چینل چلاتے ہیں، اگر ہم غور کریں تو بہت کم لوگ ہوں گے جو اس کی شاعری کی طرف ان کا دھیان جاتا ہوگا، یا اتنے پڑھے لکھے ہوں کہ وہ اتنے سینئر شعراء کے کلام کو بآسانی سمجھ سکیں. تو جو چیز اس کو لوگوں کو متاثر کرتی ہے وہ اس کی دھن، اس کی کمپوزیشن، اس کا میوزک، اس کی ادائیگی ہے. تو چونکہ یہ کمپوزیشن تھی ساحر علی بگا صاحب کی، جو آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت تقریباً ان سے اچھا شاید موسیقار کوئی ہو، خاص طور پہ جنگی جی ہاں، ان کے اپنے گائے ہوئے آپ نے سنے ہوں گے. تو انہوں نے جب اس کو کمپوز کیا اور پھر راحت صاحب نے گایا، تو یہ ایک ایسا مکمل شاہکار بنا کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں شاید میری شاعری بھی، اگر میں کہوں کہ وہ بہتر انداز میں سامنے آئی ہے، تو شاید ان حضرات کی وجہ سے وہی مجھے سب سے زیادہ پسند ہے. بالکل صحیح. چونکہ ہم تذکرہ کر رہے ہیں تو میں چاہوں گی اپنی ٹیم سے کہ یہ جس ملی نغمے کا ذکر کر رہے ہیں عاطف اسلم نے جو گایا، راحت صاحب نے، یہ راحت صاحب کا تو ہم نے ابھی سن لیا جی، عاطف اسلم صاحب نے گایا شعر شاہین پاکستان. شاہین پاکستان، اگر وہ بھی ہمیں سنوا سکیں ساتھ ساتھ یہاں پہ. سارا وقار میں ہوں، شجاعتوں کا خمار میں ہوں، فلک کا سارا وقار میں ہوں، شجاعتوں کا خمار میں ہوں، وطن کی مٹی میں تیرے صدقے ازل سے تجھ پہ نثار میں ہوں. شاہین پاکستان. سو اب مجھے لگ رہا ہے کہ وہ آپ کو اس گانے کا چونکہ جنگی ردم تھا تو آپ کو اس میں زیادہ فٹ ان ہوا لگا ہوگا. ہاں، یہ تھوڑا عاطف اسلم نے ذرا اپنے اسٹائل میں، اپنی کمپوزیشن، اپنے نہیں بہت عمدہ ہے یہ. میں کیسے کہہ سکتا ہوں کہ یہ کم ہے. آپ نے بتدریج پوچھا کہ زیادہ پسند کون سا ہے، تو میں نے اس لیے تو پھر لگے ہاتھوں میرا خیال ہے کہ ہم آپ کا ملی نغمہ جو کہ عمیر جسوال نے گایا وہ بھی سنتے ہیں اور اپنے دیکھنے والوں کو بھی سنواتے ہیں. فضاؤں کا میں پاسبان، مجھے فضاؤں میں شام و سحر، میری گرج بن کے میری آزاد،
किसमें जुर्रत है ये, किसमें हिम्मत यहाँ आगे मुझसे लड़े कोई ऐसा कहा. मैंने उड़ाई है दुश्मन की नींद, मैंने छुड़ाए हैं दुश्मन के ख्वाब, मैंने ही तोड़ा है उसका गुरूर, मैं ही मिटाऊंगा उसका निशान. किसमें जनाब 2016 में ये वाला मिली नगमा रिकॉर्ड हुआ और बड़ा चैलेंजिंग से इसके जो हैं, और हसन सिद्दीकी को ही इसमें हमने देखा, और हसन सिद्दीकी हमारे वो पायलट हैं जिन्होंने फिर ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड में जो है एक भरपूर कारनामा सर जी, ये एक खूबसूरत हुस्न इत्तफाक है. हाँ 2019 में हालांकि ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड हो रहा है, 2016 में ये नगमा आ रहा है. जी, जी. और उसमें सेलिब्रेटेड पायलट जो दिखाई जा रहे हैं वो हसन सिद्दीकी हैं. जी. और बाद में हसन सिद्दीकी 2019 में बिकेम एक्चुअली द नेशनल जी, हीरो, became actually. है ना. जी, सो वाह क्या हुस्न इत्तफाक है, खूबसूरत है ना. और आपके बोल भी जो है बड़े रेलेवेंट हैं. जी. गवाही हमेशा ज़माने ने दी है हमारी, पलट के झपट के लगाते हैं हम सरकारी, हमारी शुजाअत की दुश्मन पे. तो आपने मिली नगमात लिखने में फिर अपने आप को सिर्फ एयरफोर्स तक महदूद रखने का फैसला किया, अब तो आप फोर्स का हिस्सा नहीं हैं, तो फिर और भी लिखते हैं? जी, अब भी लिखता हूँ लेकिन कम चूँकि ये मामलात ऐसे हैं कि इसमें ज़्यादातर इसको हम जैसे शायरी के हवाले से कहें तो अक्सर औकात इसमें ना वो मौज़ूई शायरी की तरफ आ जाते हैं. और जब हम गज़ल कहते हैं या नज़्म कहते हैं तो वो हमारी एक अपने तासुरात और अपनी एक रौ होती है तख्लीकी, जिसमें हम कह रहे होते हैं. ठीक है, इसमें ज़रा बंदिशें होती हैं कि आपने. हाँ जी, जो भी इदारा या जो भी जो है कोई ऑर्गेनाइजेशन ये करना चाहती है तो उसके अपने भी कुछ लेकिन जैसे अभी आप खुद जिक्र कर रहे थे जी. हमारे मिली जीवे जीवे पाकिस्तान, जी. सोहनी धरती अल्लाह रखे, जी, जी. कदम कदम आबाद तुझे, हाँ हमारा परचम ये प्यारा परचम, ये एंड बेशुमार. हाँ ये मिली नगमे ऐसे हैं जो किसी इदारे के लिए नहीं बने, जो ये सब पाकिस्तानी कौम के, हर पाकिस्तानी के दिल के जज्बात के अक्सी हैं. तो ये नगमात नहीं हो सकते अब मिली नगमात, ज़रूरी है कि वो ISPR से आए या पाकिस्तान हाँ जी, एयरफोर्स बिल्कुल. ये वाकई आज के दौर में ये बहुत कमी है. और इसमें मैं बिला तरद्दुद कहूँगा कि जो हमारे ये जिन नगमों का आपने ज़िक्र किया, कुछ मतलब अगर फैज़ ने लिखे, फराज ने लिखे, हफीज़ जालंधरी साहब ने लिखे, तो वो वाकई उन जैसा कि मैंने अर्ज़ किया ना कि एयरफोर्स के नगमे जब मैंने लिखे तो वो क्यों सराहे गए कि मैं इसका हिस्सा था. और ये जो हमारे सीनियर और उस्ताद शुरा हैं, इन्होंने दरअसल पाकिस्तान बनते हुए जब देखा और उनके जो जज्बात हैं वो हम तो दूसरी नस्ल हैं, और स्पेशली जो अब हमारे बच्चे हैं तीसरी नस्ल है, वो आप महसूस करेंगी कि वो इस मिली जज्बात से या इससे थोड़ा सा और परे हो गए हैं. कुछ तो मशीन का ज़माना है, साइंस का ज़माना है, और इन बच्चों ने जिसमें आँख खोली है वहाँ पे लवाजमात ही हो रहे हैं. तो मैं उनकी मोहब्बत और उनके जज्बात इसलिए भी मैं समझता हूँ हमसे ज़्यादा हैं कि उन लोगों ने पाकिस्तान को बनते हुए देखा, वो सब मुसीबतों से या तो गुज़रे या कम से कम देखा ज़रूर है और उसका हिस्सा रहे. और जब मुहाजिरीन यहाँ आए, और हमने पढ़ा है अशफाक साहब की किताबों में, कुदरतुल्लाह शहाब की, कि वो ये तारिक अज़ीज़ साहब, इब्न इंशा, ये सब लोग वहाँ हुकूमत की तरफ से जाते थे और मुहाजिरीन की मतलब मसाइल को मालूम करते थे, उनके साथ गुफ्तगू करते थे. तो ज़ाहरी तौर पे ज़ाहरी बात है जब वो लोग अगर इसका इजहार कहीं करेंगे तो वो बहुत बुलंद और बहुत यकता होगा. लेकिन आपको नहीं लगता है कि एक नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है? जी बिल्कुल है. कि जो लोग गा रहे हैं या ये म्यूज़िक कंपोजर्स जो हैं या सिंगर्स जो हैं, उनको मेरा ख्याल है उस वक्त किसी ने नहीं कहा था 1965 में या अदरवाइज़ मिली नगमे बनते थे कि मिली नगमे बनाई. इट वाज अ नेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मेरे हिस्से का जो काम है मैं अपने हिस्से का जी काम ऐसा ही है. अपनी फील्ड में मेरा जो फ़न है उसमें से मैं एक अपने आप मुल्क के बिल्कुल लिए. बजा कह रही हैं, लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल है कि हर चीज़ ही कारोबार और मार्केट के तनाजुर से जांची जाने लगी है. आप देख लीजिए, अब तो
رمضان آتا ہے تو اس کے حوالے سے پیکیجز بنائے جاتے ہیں، محرم آتا ہے تو اس حوالے سے بنائے جاتے ہیں، اور مدرس ڈے آتا ہے تو ایک دن کے لیے ہم سب جی ایک دن کے لیے، کیونکہ ہم لوگوں نے یا تو خود کو اس قدر مصروف کر لیا ہے یا اپنی خواہشات کو، یا یہ وقت ایسا ہے کہ اس کی ضروریات نے ہم پہ قبضہ کر لیا ہے، کچھ ایسا ہے کہ ہم لوگ اس میں منقسم ہو کے رہ گئے ہیں۔ اور میں نے کہیں پڑھا تھا کہ مصور ہو، موسیقار ہو، کوئی کلاکار ہو، شاعر ہو، شعبہ فنون لطیفہ سے جڑا کوئی بھی شخص ہو، تو فنون کے حوالے سے جب میں نے یہ جملہ پڑھا کہ یہ کسی منتشر وجود میں نہیں رہ سکتے، یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ نصرت فتح علی خان ایک ہی ہوتا ہے، غلام علی ایک ہی ہوتا ہے، گائک بہت ہوتے ہیں، اسی طرح شاعروں میں چند نام کیوں اوپر آتے ہیں؟ اگر میں اپنے ہم اثروں کی بات کروں تو آج بے شمار شاعری ہو رہی ہے، لیکن اس میں چند لوگ، ہم ان کو پھر دو کیٹیگریز میں، کچھ مشہور ہیں اور کچھ مقبول ہیں۔ اگر ہم مقبول شعراء کی بات کریں تو وہ اور کم ہو جاتے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے۔ ان دونوں کا فرق کیسے آپ کریں گے، مشہور؟ دیکھیں، مشہور تو وہ ہیں کہ جو آپ بر وقت جنہوں نے سوشل میڈیا کا استعمال کیا، جدید تقاضوں کو پورا کیا، اور جو آج عوام کی ذہنی اپج ہے اس کو سمجھتے ہوئے وہی ڈیلیور کیا اور وہی پیش کیا جس کو عوام آسانی سے سمجھ لیں۔ اس شاعری میں، اس موسیقی میں، اس اداکاری میں وہ ایسی کوئی چیز نہیں ملے گی جس میں کچھ سیکھنے کی صلاحیت ہو۔ آپ خود اس چیز کو بہت مجھ سے بہتر سمجھتی ہیں کہ پی ٹی وی کے ڈرامے ایک دور میں جب اور کوئی چینلز بھی نہیں تھے تو پوری دنیا میں ان کا ایک نام تھا۔ اب بے شمار چینلز ہیں، بے شمار ڈرامز بن رہے ہیں، لیکن ان کے موضوع آپ دیکھ لیں کہ وہ ان میں کیا ہے۔ ڈرامے آج بھی ہمارے بہت دیکھے جا رہے ہیں۔ اچھا، اور مقبول وہ ہیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ ذرا وقت کی قید سے آزاد ہیں جو لوگ؟ مقبول کا مطلب ہے جو لوگوں کے دلوں تک پہنچے، اور مشہور وہ ہیں جو صرف آپ کے ذہن تک ہیں اور وقتی طور پر ہیں، وہ جیسے ہی منظر سے ہٹتے ہیں ان کی کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے فیض صاحب آج بھی زندہ ہیں، احمد ندیم قاسمی آج بھی زندہ ہیں، اور وہ ساحر لدھیانوی، ساغر صدیقی جیسا فقیر آدمی، مطلب وہ آج تک دلوں میں ہیں، اور اب بھی لوگ ان کو پڑھتے ہیں تو وہ کمی محسوس کرتے ہیں کہ آج ایسا کلام، آج ایسا مصرع، آج ایسی کرافٹنگ کیوں نہیں ہو رہی۔ تو اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ مارکیٹ، مشہوری کا ایک جن ہے جو تمام لوگوں کو چڑھ چکا ہے۔ یعنی وہ اپنے احساسات کی ترجمانی کر رہے ہوتے، آج کل ہر ایک بندہ جو ہے وہ مارکیٹ کی ضرورت کی ترجمانی جی، ہر اس پہلو کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے مشہور ہونے کا گمان یا امکان ہو سکے۔ آپ اپنی اس ٹرینڈ کو فالو کرتے ہیں؟ یہ اگر میں اس کو فالو کروں تو پھر میری شخصیت ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا، مطلب آپ نے وہ شعر نہیں سنا ہوا، مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ جائے؟ جی، میں خوش نصیب ہوں کہ مجھے اس دور میں بھی بہت اچھے سینئرز اور بہت اچھے اساتذہ ملے، بہت اچھی رہنمائی کی۔ میں اگر نام نہ لوں تو یہ بھی بخل ہوگا۔ میرے استاد ہیں سجاد حسین ساجد صاحب، جن سے میں نے سیکھا۔ میں 10 سال کراچی میں رہا، اور کراچی میں کاشف حسین غائر ایک بہت معتبر نام ہے، ہمارے ہم اثروں میں دلاور علی آذر، احمد جہانگیر، تو یہ بہت اچھے لوگ ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور یہ سارے لوگ وہ ہیں جو شہرت سے بے نیاز ہیں، لیکن اللہ نے ان کو شہرت بھی دی ہے اور یہ کام بھی کر رہے ہیں اور زندگی بھی جی رہے ہیں، اور ہم ان کو دیکھ دیکھ کے جینا سیکھ بھی رہے ہیں۔ بالکل صحیح جی، ہم رکیں گے یہاں پہ، ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد پھر حاضر ہو رہے ہیں۔ ہماری آج ہمارے مہمان سے ملاقات، احسان عباس صاحب ہمارے ساتھ۔